को हैं स्पीड न्यूज़ के साथ मैं हूं हिना जुबैर। शुरुआत करेंगे जम्मू कश्मीर और लद्दाख की अहम खबरों के साथ। कश्मीर में है सब कुछ ठीक ठाक, एलजी मनोज सिन्हा का बयान। दिल्ली में हुई मीटिंग के तनाजुर में रद्द-ए-अमल। कहा 18 बरस से ज्यादा उम्र के तलबा को लगाई जा रही है वैक्सीन। अपनी पार्टी के लीडर और श्रीनगर के मेयर जुनैद बट्टू ने लिया गुपकार अलायंस को आड़े हाथों। कहा तालिबान हुकूमत होती तो महबूबा मुफ्ती नहीं होती सियासत में। फारूक अब्दुल्ला के घर को करार दिया जाता गैर मुस्लिम का घर। आंगनवाड़ी वर्कर्स और हेल्पर्स सरापा एहतजाज। डिसएंगेजमेंट के फैसले के खिलाफ एहतजाज। देखे गए काफी जज्बाती मनाजिर भी। हुक्मनामा वापस न लेने पर इंतहाई इकदाम उठाने की भी दे डाली धमकी। अचानक डिसएंगेजमेंट का हुक्मनामा जारी करने से नाराज हैं वर्कर्स। आंगनवाड़ी वर्कर्स ने कहा उन्हें गुज़िश्ता 3 माह से नहीं अदा की गई है उनकी तनख्वाहें। अगर हुक्मनामा वापस नहीं लिया गया तो अपने बच्चों के साथ वो सड़कों पर करेंगे एहतजाज। कुपवाड़ा में भी आईसीडीएस में काम कर रहे हेल्पर्स और सुपरवाइजर्स ने डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस के सामने किया एहतजाज। सरकार से अपने फैसले पर नजरसानी का किया मुतालबा। एहतजाजियों का कहना कि वो 20 बरसों से कर रहे हैं काम, अब वो गैर कानूनी मुलाजिम भला कैसे हुए। उन्होंने फैसला वापस न लेने की सूरत में इंतहाई इक़दाम उठाने की धमकी दी। जम्मू कश्मीर में करीबी रिश्तेदारों के जरिए कत्ल का एक और मामला। नीतू देवी के पुरस्कार कत्ल की पुलिस ने सुलझाई गुत्थी। मकतूला के शौहर समेत 3 लोग गिरफ्तार। पुलिस ने नीतू देवी के कत्ल मामले में उनके शौहर लोकेश कुमार, ब्रादरे निस्बती गोवेश लाल और सास देविका देवी को किया गिरफ्तार। जुलाई में नीतू की पुरस्कार हालत में हुई थी मौत। इब्तिदा में खातून के ससुराल वालों ने नीतू की मौत को बताया था खुदकुशी। तहां पुलिस को शक उस वक्त हुआ जब मकतूला के ससुराल वालों ने उसके वालिदैन को बताए बिना मैयत की आखिरी रस्मात अंजाम दी। दौरान तफ्तीश इंकशाफ हुआ कि नीतू का गला घोट कर मौत के घाट उतारा गया। जिला रियासी के माहौर इलाके में बीजेपी की जानिब से एक बड़ी रैली का इनेकाद। जम्मू कश्मीर बीजेपी के सदर रविंद्र रैना भी हुए शामिल। कहा लोगों ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली हुकूमत की तरक्याती पॉलिसियों पर जताया है एतमाद। जम्मू कश्मीर का अगला वज़ीर आला होगा बीजेपी से, रविंद्र रैना का अहम बयान। अपनी पार्टी ने कहा चुनाव जीतने पर देंगे 300 यूनिट मुफ्त बिजली। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कहा बीजेपी की ए और बी पार्टी का होगा सफाया। एलजी मनोज सिन्हा ने दिया तालीम को हुनरमंदी से जोड़ने पर जोर। कहा नई सनती पॉलिसी से काफी लोगों के लिए पैदा होंगे बेहतरीन मौके। सेंट्रल यूनिवर्सिटी की वीसी ने कहा तालीमी इदारे सियासत की नजर होने से मेयार तालीम मुतासिर। श्रीनगर में एनालिसिस ऑफ एक्सट्रेडिशन रिपोर्ट ऑफ यूनियन टेरिटरीज ऑफ जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख नामी किताब की रस्म इजराई। एलजी ने इस मौके पर कहा नई सनती पॉलिसी से काफी लोगों के लिए मौके, हमें रोजगार के लिए हुनरमंद अफराद तैयार करने की जरूरत। मनोज सिन्हा ने कश्मीर यूनिवर्सिटी और जम्मू यूनिवर्सिटी को मुल्की आला 100 यूनिवर्सिटी में शामिल करने पर किया मसरत का इजहार। सेंट्रल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने कहा तालीमी इदारे सियासत की नजर होने से तालीम मुतासिर। कश्मीर की नौजवान खवातीन कारोबारियों को फरोग देने के लिए श्रीनगर में 5 रोजा एग्जीबिशन का आगाज। 40 से ज्यादा स्टॉल। कहा प्लेटफॉर्म मुहैया होने के अलावा होगी नुकसान की कुछ भरपाई। मौसीकी से भी यहाँ मौजूद हाजरीन हुए लुत्फानंदोज। कौमी सतह की नुमाइश और प्रोजेक्ट मुकाबले में शीरीपाइन बारामूला की शाहिदा बानो को मिला अवार्ड। असातिज़ा और अहले खाना ने किया मसरत का इजहार। हाई स्कूल अखरन कुलगाम की महवश रियाज यूटी से अवार्ड हासिल करने वाली दूसरी तालिबा। शाहिदा उन 60 तालिबा में शामिल जिन्हें नेशनल लेवल एग्जीबिशन एंड प्रोजेक्ट कंपटीशन 2021 में इंस्पायर अवार्ड्स के तहत अवार्ड से नवाजा गया। जम्मू कश्मीर से इसके लिए 11 तलबा को किया गया था मुंतखब। शाहिदा ने नाबालिगों को बाइक और गाड़ियां चलाने से रोकने और कार चोरी रोकने के लिए एक फिंगरप्रिंट सेंसर लॉक तैयार किया है। शाहिदा के अलावा जम्मू कश्मीर से महवश रियाज नामी
10th क्लास की तालिबा को भी इस अवार्ड से सरफराज किया गया। महवश गवर्नमेंट हाई स्कूल अखरन कुलगाम में ज़ेर तालीम, इस मुकाबले में मुल्क भर से स्टूडेंट्स इनोवेटर्स ने हिस्सा लिया था। बदलते माहौल के बीच कश्मीर में नए खेल हो रहे हैं मुतारिफ। श्रीनगर में नेशनल आइस स्टॉक सपर चैंपियनशिप जारी, 20 रियासतों से 300 से ज्यादा खिलाड़ी शामिल। वादी के लिए है ये नया खेल। 15 सितंबर से होगा श्रीनगर में JNK ओपन गोल्फ चैंपियनशिप का इनेकाद। मुल्क भर से सरकर्दा गोल्फर्स करेंगे शिरकत। गोल्फ के जरिए सियाहत को फरोग देने की कोशिश, सनत से जुड़े अफराद पुरुम्मीद भी। हल्का इंतखाब चरार शरीफ बडगाम में अपनी पार्टी का कन्वेंशन, पार्टी वर्कर्स ने लिया बढ़ चढ़ कर हिस्सा। पार्टी सदर अल्ताफ बुखारी ने कहा अगर उनकी पार्टी इलेक्शन में होती है कामयाब तो वो हर घर में 300 यूनिट मुफ्त बिजली करेंगे फराहम। उधर नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से सोगाम कुपवाड़ा में एक तकरीब का इनेकाद। साबिक वजीर मरहूम मुश्ताक अहमद लोन, उनके भाई मरहूम गुलाम मुहीउद्दीन लोन की 19वीं बरसी पर पेश किया गया खिराज। पार्टी के सीनियर लीडर कैसर जमशेद लोन का दावा, कहा बीजेपी की A और B टीम का आने वाले इलेक्शन में नहीं होगा वजूद, नेशनल कॉन्फ्रेंस दर्ज करेगी शानदार जीत। श्रीनगर में कोविड मामलात में लगातार तेजी से फिर से इजाफा देखा जा रहा है। जिला इंतजामिया ने कोविड SOPs के तहत कार्रवाई करते हुए 4 शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को भी कर दिया सील। DC श्रीनगर मोहम्मद एजाज असद का कहना, कोविड मामलों में इजाफे की बुनियादी वजह जारी करदा कोविड SOPs की पैरवी न करना। उन्होंने ताजिरों और आम लोगों से कोविड SOPs के साथ साथ एहतियाती तदाबीर की पैरवी करने की अपील। डल झील के अंदर और आसपास के इलाकों में गैरकानूनी तामीरात तजावुजात को रोकने का मामला। लेक्स एंड वाटरवेज डेवलपमेंट अथॉरिटी ने रात के दौरान बढ़ाई पेट्रोलिंग। अथॉरिटी ने कई नाके भी किए कायम। राजौरी में लापता लड़की का सुराग लगाने में पुलिस नाकाम। पुलिस की नाकामी पर लोगों का एहतजाज। डलगूरा गांव के लोगों ने जम्मू पुलिस के खिलाफ किया है ये एहतजाज। बीजेपी सदर और MSGMC के बीच तल्ख कलामी के वीडियो वायरल। बीजेपी सदर ने MS डोडा पर लगाए संगीन इल्जामात। मरीजों के तई लापरवाही का इल्जाम। MS डोडा ने तमाम इल्जामात को किया खारिज। त्रिलोचन सिंह वजीर की आखिरी रस्मात अदा की गई। शास्त्री नगर क्रिमेंशन ग्राउंड पर उनकी आखिरी रस्मात। उमर अब्दुल्ला, देवेंद्र सिंह राणा ने की शिरकत, पेश किया खिराज। कम उम्र के बहैसियत उस्ताद मोहम्मद ज़ियान के लिए इस्तकबालिया तकरीब। 7वीं जमात में ज़ेर तालीम है मोहम्मद ज़ियान की को अरबी पर दस्तरस हासिल। उल्मा ने इस हुनार बच्चे की जहानत की भी की सताइश। बांडीपुरा में महकमा तालीम की जानिब से खास तकरीब का इनेकाद। दर्स तदरीस के अमल में काबिल कदम खिदमात अंजाम देने वाले 10 असातिज़ा की इज्जत अफजाई। जस्टिस अली मोहम्मद मागरे ने पुलवामा कोर्ट कॉम्प्लेक्स का किया दौरा। पुलवामा कोर्ट में चल रही लोक अदालत का लिया जायजा। कहा अदलिया पर अवाम का भरोसा कायम। जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के जस्टिस अली मोहम्मद मागरे ने अनंतनाग का किया दौरा। अनंतनाग में कौमी लोक अदालत का लिया जायजा। कहा लोक अदालतें मामलात के जल्द निपटारे के लिए साबित हो रही हैं फायदेमंद। करगिल हीरोज की याद में करगिल वॉर क्रिकेट हीरो कप का इनेकाद। टूर्नामेंट में 40 टीमों ने लिया हिस्सा। डिप्टी CEC लद्दाख ने खिलाड़ियों को इनामात से नवाजा। भदरवा में तलबा नॉन टीचिंग स्टाफ को कोरोना की वैक्सीन लगाने का अमल जारी। तालीमी इदारों को दोबारा खोलने के ऐलान के बाद वैक्सीनेशन का अमल उरूज पर। भदरवा यूनिवर्सिटी कैंपस में तलबा और अमले को लगाया गया वैक्सीन। उधर गांदरबल में DDC चेयरपर्सन नुसरत अशफाक का दौरा। DDC चेयरपर्सन ने मुख्तलिफ अवामी वफूद से की है मुलाकातें। तुलमुला शादीपुरा नाले की ड्रिंचिंग के लिए प्रोजेक्ट को मंजूरी के लिए भेजा गया। अपनी पार्टी के सीनियर लीडर अवतार सिंह त्राली ने मिडूरा त्राल का किया दौरा। इलाके में कल आग की वारदात में गुलाम हसन चौहान का मकान खाकसर हो गया था। अवतार सिंह ने मुतासरा खानदान को मदद का यकीन दिलाया।
بانڈی پورہ میں خودکشی سے سدباب کے لیے ایک روزہ ورکشاپ کا انعقاد. ایکسپرٹس نے خودکشی کے بڑھتے رجحانات پر کیا تشویش کا اظہار بھی. ذہنی صحت پر توجہ دینے پر دیا گیا زور. آل انڈیا وائس آف پور پیپلز کی پریس کانفرنس. ترجیحی بنیادوں پر ایس پی اوز کی تنخواہیں بڑھانے کا مطالبہ. کہا مختلف محکموں میں تعینات ایس پی اوز کو کیا جائے پرماننٹ. سامبا میں سرپنچ کو عہدے سے برخاست کیے جانے کے خلاف لوگوں کا احتجاج. لوگوں نے ڈی سی سامبا آفس کے سامنے کیا احتجاج. کہا سابق سرپنچ کو ایک سازش کے تحت پھنسایا گیا. ڈی سی سامبا سے معاملے کی منصفانہ جانچ کا مطالبہ. میجر مینک وشنوئی ہوئے شہید. ملیٹنٹوں کے ساتھ مڈبھیڑ میں زخمی ہوئے تھے. ادھمپور کے ملٹری اسپتال میں چل رہا تھا علاج. نیشنل کانفرنس کی جانب سے پلوامہ میں ایک روزہ اجلاس. مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے پارٹی کارکنان نے کی شرکت. پارٹی کے سینئر لیڈر غلام محی الدین میر نے کہا این سی جموں کشمیر میں انتخابات کے لیے ہمہ وقت تیار. انڈین آرمی کی جانب سے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول رامبن میں ایک روزہ مارشل آرٹس کا مظاہرہ. خواتین کو سیلف ڈیفنس کے لیے تیار کرنا پروگرام کا اہم مقصد. تمام لوگوں نے انڈین آرمی کا ادا کیا شکریہ. آزادی کے امرت مہوتسو کے تحت فٹ انڈیا فریڈم رن 2 ممبر پارلیمنٹ جگل کشور شرما نے موومنٹ کو دکھائی جھنڈی. راجوری کے نوجوانوں نے جوش و خروش سے لیا حصہ. کٹھوا میں ناگ پنچمی کے موقع پر پوجا ارچنا. ناگ دیوتا کے مندروں میں عقیدت مندوں کی بھیڑ. امن و سلامتی اور کورونا سے نجات کے لیے مانگی گئی یہاں خاص دعائیں. پنچ میں محلہ پاور ہاؤس میں گنیش مہوتسو کا آغاز. پوجا پاٹ کا خاص اہتمام. ایل او سی کا راجا کے نام سے مشہور ہیں یہاں کی گنیش. پنچ کی منڈی تحصیل میں فوج کی جانب سے مفت طبی کیمپ کا انعقاد. ایل او سی کے قریب چھپریا گاؤں کے مریضوں کو مفت علاج کے ساتھ ساتھ ادویات بھی فراہم. گورنمنٹ ڈگری کالج کھڑ کی جانب سے فٹ انڈیا ریلی کا انعقاد. ملک کی 75ویں سالگرہ کی مناسبت سے اس ریلی کا اہتمام. این سی سی کیڈٹس این ایس ایس رضاکاروں کھلاڑیوں سمیت طلبہ کی بڑی تعداد نے لیا حصہ. پنچ میں شہید پولیس حوالدار راجندر کمار کی 5ویں برسی. شہید پولیس حوالدار راجندر کمار کو پیش کیا گیا زبردست خراج. 5 سال پہلے دہشت گردوں سے مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہوئے تھے. کورونا وبا کے دوران باہمی امداد و انحصار کا جذبہ مستحکم ہوا ہے. ملک اس وبا سے متحد ہو کر مقابلہ کر رہا ہے. ٹیکہ کاری کے اعلان کے بعد ہم بہتر تعاون کریں جس سے ہم کورونا کو مات دینے کی جانب قدم بڑھا سکیں. نیٹ ورک 18 اس مہم میں ہر قدم پر آپ کے ساتھ رہے گا. جب تک سبھی محفوظ نہیں تب تک کوئی محفوظ نہیں ہوگا. اس سوچ کی بنیاد پر ہماری مہم سنجیونی کا مقصد یہ یقینی بنانا ہے کہ ویکسین پانا سبھی ہندوستانیوں کا حق ہے. وجے روپانی کے گجرات کے وزیر اعلیٰ کے عہدے سے استعفے کے بعد بی جے پی میں سیاسی ہلچل تیز. نئے وزیر اعلیٰ کی ریس میں کئی نام شامل. وجے روپانی کے استعفے کے بعد آج بی جے پی کر سکتی ہے گجرات کے نئے سی ایم کے نام کا اعلان. دوپہر 2 بجے ہوگی لیجسلیچر پارٹی کی اہم میٹنگ بھی. گجرات کے نئے وزیر اعلیٰ کے نام کے طور پر نتن پٹیل کا نام سب سے آگے. مرکزی وزیر منسکھ مانڈویہ کا نام بھی سر فہرست. کانگریس لیڈر پرینکا گاندھی آج لکھنؤ سے رائے بریلی ہوں گی روانہ. کانگریس لیڈروں کے ساتھ کریں گی اہم میٹنگ. سی ایم یوگی کا سنت کبیر نگر کا دورہ آج. ضلع جیل کا کریں گے افتتاح. نیٹ یو جی کا امتحان آج. 16 لاکھ طلبہ ہو رہے ہیں امتحان میں شامل. امتحانات مراکز پر کورونا ضابطوں کا رکھنا ہوگا خاص خیال. دوپہر 2 بجے سے 5 بجے کے درمیان ہونا ہے امتحان. امتحان مراکز پر آدھے گھنٹے پہلے پہنچنا لازمی. سبھی ایگزامینیشن سینٹر پر سی سی ٹی وی کیمرے سے بھی نگرانی.
मुंबई में इस्पत रेजी की मुतासरा की हुई मौत, इलाज के दौरान अस्पताल में तोड़ा दम। 9 सितंबर को मुंबई के साकिनाका इलाके में बेहोशी की हालत में बुरी तरह से जख्मी मिली थी मुतासरा। इस मामले की फास्ट ट्रैक कोर्ट में होगी सुनवाई। सीएम उद्धव ठाकरे ने दी हिदायत, कसूरवारों को सख्त सजा देने का भी हुक्म। मुजफ्फरपुर में इज्तिमाई इस्पत रेजी मुतासरा ने एक बच्चे को दिया जन्म। मुखिया के पति और 3 दीगर पर दरिंदगी का इल्जाम। केस दर्ज होने के बाद एक खातून गिरफ्तार। मारूफ कलमकार, शायर, स्कॉलर डॉक्टर अजीज हाजनी का हुआ इंतकाल। कल्चरल फोरम कुपवाड़ा कश्मीर की तरफ से रंजोगम का इजहार। कहा डूब गया कश्मीरी अदब का दरख्शां सितारा। जयपुर एयरपोर्ट पर कस्टम की बड़ी कार्रवाई। 22 लाख से ज्यादा का सोना जब्त। दुबई से हो रही थी तस्करी। मुलजिम मुसाफिर से पूछताछ जारी। जयपुर में ईसीबी का बड़ा एक्शन भी। 5 लाख रिश्वत लेते मैनेजर और कोऑर्डिनेटर ट्रैप, ऑफिस सील, घर और दीगर ठिकानों पर छापेमारी। भीलवाड़ा में खेल खेल में मुसीबत में पड़ी मासूम की जान। 5 बच्चों ने खाया जहर। महात्मा गांधी अस्पताल में किया गया एडमिट। एमपी में भी देखा जा रहा है डेंगू बुखार का कहर। 2200 से ज्यादा डेंगू की जद में। भोपाल समेत 7 अजला डेंगू की जद में। 15 सितंबर से चलाई जाएगी खास मुहिम। एमपी के 10 मुख्तलिफ मुकामात पर बारिश का अलर्ट जारी। महकमा मौसमियात ने जारी किया है अलर्ट। चंद घंटों में हो सकती है मूसलाधार बारिश। ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दिफा के साथ पीएम मोदी की खास मुलाकात। मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर दिफा की हिंदुस्तानी हममनसब राजनाथ सिंह से भी हुई है मुलाकात। मीटिंग में एस जयशंकर भी रहे मौजूद। दोनों ममालिक में कई अहम मामलों पर बातचीत। पाकिस्तान में कल से काबुल के लिए कमर्शियल फ्लाइट्स का आगाज। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का फैसला। अफगानिस्तान के सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से काबुल एयरपोर्ट पर उतरने की दे दी गई इजाजत। अफगानों को इमदाद पहुंचाने में तालिबान को शामिल करना अहम। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस का बयान। कहा तालिबान को शामिल करना और अफगानियों को इंसानी इमदाद मुहैया करना इंसानी तबाही और माशी कसाद बाजारी दोनों से बचने के लिए अहम। तालिबान की अबूरी हुकूमत में गैर तालिबान को भी शामिल किए जाने का है इम्कान। तालिबान की जानिब से बयान। तालिबान ने कहा अलबरदारी तकरीब से ज्यादा आवाम के लिए इंतजामात जरूरी। अफगान खवातीन के लिए आलमी बरादरी से मुत्तहिद होकर आवाज़ बुलंद करने की मलाला यूसुफजई की अपील। अफगानिस्तान में बनने वाली नई अबूरी हुकूमत में खवातीन को शामिल न किए जाने पर इजहार ख्याल की। गजा पट्टी में हमास के ठिकानों पर इस्राएली फौज का हमला। इस्राएली हिफाजती दस्तों ने गजा पट्टी में हमास इस्लामिक तहरीक के ठिकानों पर किया हमला। इसराइल ने भी किया जवाबी हमला। हूजी बागियों ने बहरे अहमर की बंदरगाह पर बैलिस्टिक मिसाइल और 5 धमाकेखेज मवाद से भरे ड्रोन दागे। इंसानी इमदाद के गोदाम तबाह। हूजी बागियों ने सभी सामान किए तबाह। 9/11 की बरसी पर महलवकीन को पेश किया गया खराज अकीदत। 3000 लोगों की मौत की याद में खास तक़रीबात का इनेकाद। 9/11 के हमले में मारे गए लोगों के अहले खाना का मुतालबा। 9/11 हमले में सऊदी अरब के किरदार की अमरीकी हुकूमत जारी करे रिपोर्ट। 9/11 हमले में मुसलमानों के साथ तासुब के बावजूद मुसलमानों ने खुद को किया है मजबूत। रिपोर्ट में किया गया इंकशाफ। मुसलमानों को समाजी सियासी तौर पर इम्तियाजी सलूक के बावजूद मुसलमानों ने खुद को किया मजबूत। 9/11 हमले के बाद कई मुसलमानों ने बेगुनाही के बावजूद जेल में गुजारी है अपनी जिंदगी। इनमें से यासीन आरिफ भी इस्लामोफोबिया का हुए थे शिकार। 15 बरस जेल में गुजारने वाले यासीन ने कहा PhD करने की उनकी ख्वाहिश रह गई अधूरी। मल्ला जलाली के व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़े हिंदुस्तानी नंबरों की IB करेगा जांच। मुल्ला जलाली के व्हाट्सएप ग्रुप से सैकड़ों हिंदुस्तानी नंबर्स के जुड़े होने की गई थी शिकायत।
دہلی کے اسلامک کلچر سینٹر میں خواجہ افتخار احمد کی کتاب میٹنگ آف مائنڈز نظریاتی ہم آہنگی کو لے کر مباحثہ، پروگرام میں RSS پرچارک اور مسلم راشٹریہ منچ کے مارگ درشک اندریش کمار سمیت مذہبی رہنما شامل۔ RSS پرچارک اندریش کمار نے خاص طور پر ہندو اور مسلمانوں کے درمیان ڈائیلاگ کو ضروری قرار دیا، وہیں مسلم مذہبی رہنماؤں اور دانشوروں نے بھی ہندو مسلم اتحاد پر دیا ایک بار پھر سے زور۔ ہندو اور مسلمانوں کے درمیان نظریاتی ہم آہنگی بنانے کی کوششیں تیز، دہلی کے اسلامک کلچر سینٹر میں مذہبی رہنما ہوئے جمع، غلط فہمیوں کو دور کرنے کو بتایا وقت کی اہم ضرورت۔ نیوز 18 اردو کی خبر کا اثر، مدھیہ پردیش میں محکمہ اقلیتی بہبود نے مساجد کمیٹی دارالقضا اور دارالفتح کی رکی ہوئی تنخواہیں کی جاری۔ AMU کے طلبہ نے پروکٹر کو سونپا ہے ایک میمورنڈم، سر سید مضمون نویسی مقابلہ ہندی اور اردو زبان میں کرانے کا کیا گیا مطالبہ، کہا صرف انگریزی زبان میں مضمون نویسی مقابلہ کرانا مناسب نہیں۔ RSS پرچارک اندریش کمار نے ہجومی تشدد اور گوکشی کی مذمت، دہلی میں انڈیا اسلامک کلچر سینٹر میں اندریش کمار نے کہا انسانوں کی لنچنگ بھی غلط اور ناقابل قبول۔ آندھرا پردیش کے اکبر بادشاہ نامی شخص نے اپنی اہلیہ اور بچوں کے ساتھ ایک ویڈیو تیار کر کے سوشل میڈیا پر کیا پوسٹ، یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ اکبر بادشاہ نے ویڈیو میں لگایا الزام، مقامی YSRCP لیڈر ان کی 1.5 ایکڑ زمین پر قبضہ کر چکے ہیں، پولیس بھی حکمراں پارٹی کے لیڈروں کا دے رہی ہے ساتھ، یہاں تک کہ ان کو انکاؤنٹر کی بھی دی جا رہی ہے دھمکی۔ ادھر کڑپا SP نے معاملہ منظر عام پر آنے کے بعد اکبر بادشاہ سے کی ملاقات، انہیں انصاف دلانے کی کرائی یقین دہانی۔ مسلم تنظیموں نے بھی اس واقعے کی مذمت، YCP لیڈروں کی غنڈہ گردی اور پولیس ظلم و ستم کی گئی مذمت، ریاست میں اقلیتوں پر بڑھتے ظلم پر کیا گیا افسوس کا اظہار۔ محمد یعقوب شیخہ کو حج کمیٹی آف انڈیا کا نیا چیف ایگزیکٹو آفیسر کیا گیا مقرر، مقصود احمد خان کی میعاد پوری ہونے کے بعد محمد یعقوب شیخہ کو نئے چیف ایگزیکٹو آفیسر کے طور پر کیا گیا مقرر۔ رائچور کے BJP رکن اسمبلی ڈاکٹر شیوراج پاٹل نے مسجد کے بیت الخلاء کا کیا افتتاح، جامع مسجد اندرون قلعے کے احاطے میں نو تعمیر کردہ جدید بیت الخلاء کا افتتاح، سابق MLC بوس راجو نے اب تک 1,75,000 روپے کیے منظور۔ AMU اسٹوڈنٹس تنظیم دی ونگز آف ڈیزائر کی جانب سے ونگز ایوارڈ 2021 کا انعقاد، مختلف میدانوں میں نمایاں رول ادا کرنے والی شخصیات کو نوازا گیا ہے ایوارڈ سے۔ بنگلورو میں الامین ایجوکیشنل سوسائٹی کا اظہار خیال، مسلمانوں کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ وہ تعلیم اور صحت کے شعبے میں آگے آئیں، وقف جائیدادوں کی آمدنی غریب طلبہ کی تعلیم پر کی جائے خرچ۔ جماعت اسلامی ہند ناندیڑ کی جانب سے مسجد عابدین نئی آبادی کے قریب دارالقضا فیملی کاؤنسلنگ سینٹر قائم، مولانا الیاس فلاحی کے ہاتھوں اس ادارے کا باضابطہ افتتاح۔ بہار اردو ٹیچرز ایسوسی ایشن نے نتیش حکومت پر اردو کو نظر انداز کرنے کا لگایا ہے الزام، ایسوسی ایشن کے مطابق گزشتہ وزیر اعلیٰ انصاف کے ساتھ ترقی کا نعرہ بلند کرتے ہیں لیکن حقیقت اس کے برعکس۔ جھارکھنڈ میں مدارس کو گرانٹ ملنے کی راہ ہموار، جھارکھنڈ اکیڈمک کونسل بورڈ کی میٹنگ میں لیا گیا فیصلہ، 130 مدرسوں کو ملے گا فائدہ۔ حیدرآباد میں نقلی کرنسی نوٹ کے گروہ کا پردہ فاش، رچاکنڈا پولیس نے ایک خاتون سمیت 5 لوگوں کو کیا گرفتار، بلیک منی کے تبادلے کے نام پر دھوکہ دہی، کروڑوں روپے ضبط۔ وقار آباد میں فضا سے کورونا کے ٹیکے اور دوائیں پہنچانے کے لیے ڈرون کا خاص استعمال، ملک میں پہلی مرتبہ تلنگانہ کے ضلع وقار آباد سے اس کا کیا گیا آغاز، میڈیسن فرام دی اسکائی کا مرکزی وزیر نے کیا افتتاح۔ کرنول میں آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت شجرکاری پروگرام کا آغاز، ڈاکٹر عبدالحق یونانی میڈیکل کالج کرنول کی گئی شجرکاری۔ کولز تیلگو بیپٹسٹ سوسائٹی کی 103ویں سالگرہ، خواتین کے لیے کھیلوں کے خاص مقابلے، تقریبات اس ماہ کی 13 تاریخ تک۔
وجےواڑہ میں سی پی ایم کارکنوں کا احتجاج، گیسٹ ہاؤس فروخت کرنے کی مخالفت، عوامی جائیدادوں کو بیچنے کا ریاستی اور مرکزی حکومت پر الزام۔ اسپیڈ نیوز میں آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، آداب۔